अस्सलाम वालेकुम। आप क्या हाल है आपका? ठीक है आप? मैं हूँ फजल अब्बास जफर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की फिजा बहुत सोगवार है। आज का दिन मलूल का दिन है। आप सबको मालूम है हमारे वसेब में पंजाब पुलिस के जवान जो रात शहीद हुए हैं माचका में, डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान थाना माचका कच्चा के इलाके में, वहाँ पर जो शुरीद में आया है कि नफरी की तब्दीली होती है। वहाँ पर जो नफरी एक बार ड्यूटी कर रही होती है उसकी 10-15 दिन 20 दिन या जो भी उन्होंने टर्म बनाई हुई है वो टर्म की तब्दीली थी। अच्छा, बात यह है कि टर्म की तब्दीली थी तो 1 बजे नफरी तब्दील हो रही थी। 1 बजे नफरी के तब्दील होने की खबर डाकुओं तक कैसे पहुंची? शुनीद में आया है कि बारिश की वजह से रास्ता खराब था, जिसकी वजह से पुलिस की वैन जो है वो पानी में फंस गई है, वो निकल नहीं पाई। वो फंसी हुई थी कि वो ऊपर से वो डाकुओं ने हमला कर दिया है, फायरिंग की है, रॉकेट लॉन्चर मारे हैं, जिससे 12 जवान शहीद हो गए हैं। 12 में से एक मुजफ्फरगढ़ का था, एक मुल्तान का था और एक डीजी खान का था, और 9 नौजवान हैं वो रहीम यार खान के थे। अफसोस की बात है ये हमारे वसेब का नुकसान हुआ है। पूरा वसेब आज शोक में है। लेकिन सोचने की बात है क्या उस वक्त अपर्स पार्टी ने कितना मौजूद थे, मौके पर कितना लोग मौजूद थे, या ये किसकी जिम्मेवारी थी, किसकी जिम्मेदारी थी कि पुलिस की चेंजिंग हो रही है तो रास्ते का मुआयना किया जाए, रास्ता किस किस्म का है, रास्ता ठीक है या खराब है, ये किसकी जिम्मेवारी थी? बारिश अचानक तो नहीं आई होगी। उसके बाद मैं इल्तमास करता हूं कि ऐसे वाकयात की तफ्तीश पुलिस से ही शुरू की जाए, थाना में मौजूद SHO से की जाए। थाना में मौजूद वो पुलिस कांस्टेबल जो अवाम और SHO के दरमियान होते हैं, जो पुल का किरदार अदा करते हैं, उनसे तफ्तीश की जाए और सिक्योरिटी इंचार्ज से तफ्तीश की जाए। उसके बाद इसका दायरा इख्तियार जो है वो बढ़ाया जाए। आखिर ये कौन से डाकू है जो पुलिस से खत्म नहीं हो रहे? सिंध, इधर पंजाब डिस्ट्रिक्ट राजनपुर, इधर रहीम यार खान, ये बीच में कच्चा है, ये खत्म भी नहीं हो रहे। अफसोस की बात है कि कितना पुलिस के कड़ियल जवान शहीद हो रहे हैं। देखें, शहादत हम सर आंखों पर, शहादत हमारा ईमान है। क्या शहादत के बाद खामोशी भी हमारा ईमान है? शहादत के बाद कातिलों को नहीं ढूंढना चाहिए कि कातिल कौन है, किस नोयत का कातिल है, कि कातिल को सिर्फ बजट चाहिए, कातिल को अवाम चाहिए, कातिल को सिर्फ अपने जवानों की लाश चाहिए? आखिर ये कातिल कौन है? ये कच्चे का डाकू कौन है जो खत्म नहीं हो रहा, इतना फोर्स से भी खत्म नहीं हो रहा? और वो कौन लोग हैं जो अपनी फोर्स को हेलीकॉप्टर भी नहीं देते? जराइम करने वाले लोगों को खत्म करने के लिए अगर हमारी हुकूमत अपने इदारों को हेलीकॉप्टर नहीं दे सकती तो फिर क्या होगा? क्या हमारा मुकद्दर हर वक्त जवानों की लाशें उठाना है? क्या ये लाशें उठाना ही हमारा जिंदगी का मकसद रह गया है? क्या शहादत का फलसफा यही है कि खामोश हो के मर जाओ, लाशें उठाओ और कहो शहीद जिंदा होता है? या शहादत का यह फलसफा भी है कि शहीद के कातिल को ढूंढो, उसे इबरतनाक सजा दो ताकि उसकी सजा से दूसरों को भी इबरत हासिल हो और कोई ऐसा जुल्म ना करे? अब आते हैं हम डेरा गाजी खान का जो शहीद है नजर अब्बास वाल गुलाम अब्बास, बस्ती खोसा का रिहायशी है। ये बच्चा हमारे सामने भर्ती हुआ है, बहुत बड़ा बाअदब बच्चा, खूबसूरत तरीन बच्चा था और इंतहाई हसीन बच्चा। और आज तो मुझे पता चला है वो घर का वाहिद खुद कफील है जिसके सर पे पूरे घर की जिम्मेदारी थी। इस बच्चे की तस्वीर देखें, इस बच्चे की एज देखें और इस बच्चे की जिम्मेवारी देखें और हम ये देखें हमने ये बच्चा किन के हाथों में कत्ल करवाया है, कहां शहीद हुआ है, वो कौन लोग हैं? क्या हम ये बदला ले सकेंगे या नहीं? या फकत हम ये कहेंगे कि शहीद की जो मौत है वह कौम की हयात है? कौम की हयात तब बनती है शहीद की मौत
جب شہید کا بدلہ لیا جائے، جب شہید کے نقش و قدم پہ چل کے خود بھی شہید ہو جاؤ تو تب ہے مزہ۔ شہید کی جو موت ہے وہ قوم کی حیات تب ہے جب قوم شہید کے راستے پر چلتی ہے۔ جب قوم شہید کے راستے پر نہیں چلتی، قوم شہید سے آنکھیں ایک طرف کر لیتی ہے، شہید کے ساتھ رشتہ فقط ایک سانس کا رکھتی ہے، جب وہ شہید ہو اس کے بعد کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے، تو پھر یہ موت شہید کی موت نہیں ہے۔ آپ خود شہید کروا رہے ہیں اپنے جوانوں کو، اپنے جوان ضائع کر رہے ہیں آپ لوگ۔ ہمیں باصورت قوم سوچنا چاہیے، اس وقت ہمیں باصورت قوم سوچنا چاہیے۔ ٹھیک ہے، اگر ادارے جرائم پیشہ افراد کو کنٹرول نہیں کر سکتے، ہمیں باصورت قوم ان جرائم پیشہ عناصر کے خلاف ڈٹ کر مقابلہ کرنا چاہیے۔ ہمیں اپنے وسائل کو پاک اور صاف کرنا چاہیے، ہمیں ان کرمنل ذہنیت کو ختم کرنا چاہیے تاکہ ہماری آنے والی نسلیں امن خوشحالی سے جی سکیں۔ یہ خطہ امن کا خطہ ہے اور خوشحال خطہ ہے، اور اس خطے کی تاریخ بہت پرانی تاریخ ہے، اور وہاں پہ یہ ظلم ہو رہا ہے، قتل پہ قتل، قتل پہ قتل۔ ایسے جوان، آپ 12 شہید ہوئے ہیں، ان 12 نوجوان معصوم شہیدوں کو دیکھیں، تقریباً 22 سے 25 سال کی ان کی ایج ہے۔ ان کے خیالات کیا ہوں گے، ان کے خواب کیا ہوں گے، ان کے والدین نے کیا سوچا ہوگا، ان کی بہنوں نے کیا سوچا ہوگا۔ ہم اپنے بھائیوں کو سیرے پہنائیں گی، اور جب لاش گھر گئی ہوگی تو ان کی کیفیت کیا ہو گئی۔ دیکھیں، یہ 12 شہید نہیں ہیں، یہ 12 خاندان لٹ چکے ہیں۔ کیا ہم ان ماؤں کے کلیجوں کو ٹھنڈ پہنچا سکیں گے ان 12 شہیدوں کے قاتلوں کو کیفر کردار تک پہنچا کے؟ میں التماس کرتا ہوں پولیس افسران سے، ڈی آئی جی صاحب سے بھی التماس کرتا ہوں، ڈی آئی جی بہاولپور اور ڈی آئی جی ڈیرہ غازی خان سے، کہ پلیز ان جوانوں کے قتل کی تحقیق ہونی چاہیے، تفتیش ہونی چاہیے، تاکہ کھرا نکلے کہ 1 بجے رات جب نفری تبدیل ہو رہی ہے تو ڈاکوؤں کو کیسے خبر ہوگی کہ آج نفری تبدیل ہو رہی ہے، آج ڈالے آ رہے ہیں، اور کون سا اپر سپارٹینیٹ تھا جس کی ڈیوٹی تھی ان کے ساتھ، اس فورس کے ساتھ، اور وہاں پہ کون تعینات ہے جس کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ راہ بتائے کہ یہ راستہ ٹھیک ہے، یہ راستہ ٹھیک نہیں ہے، یا ہم ایسے نظر عباس ہمیشہ کے لیے شہید کرواتے رہیں گے؟ خدا کے لیے التماس ہے کہ جاگیں، بیدار ہوں، اور اپنی نسل نو کو قربان نہ کریں، انہیں بچائیں، انہیں تحفظ دیں، تاکہ یہ ملک و ملت کے لیے لڑیں، ان کے حوصلے بلند ہوں، انہیں بزدل نہ کریں۔ پولیس ہمیشہ اس وقت بزدل ہوتی ہے جب اس کے قاتل سے کوئی بدلہ نہ لیا جائے، جب اس کے قاتل کو کوئی سزا نہ ملے، جب اس کے دل میں یہ وسوسہ، یہ ہمت، یہ وسوسہ ختم ہو اور یہ ہمت پیدا ہو تو جو میرے ساتھ زیادتی کرے گا وہ بھی نہیں بچے گا، تو تب شیر جوان لڑیں گے اور ان کرمنل کا قلعہ کما کریں گے۔ پاکستان زندہ باد۔